शहरबीन के सामीन को अशफाक लोन का सलाम पहुंचे। आज के खास मौज़ूआत हैं। राजौरी के बड़हाल गांव में मुतासरा घरों को अलग थलग कर दिया गया। पूरा गांव मुहासरे में, मुतासरा कुंभों के अफराद जीएमसी राजौरी मुंतकिल। 200 यूनिट मुफ्त बिजली, इजाफी राशन और रसोई गैस की मुफ्त सप्लाई नए माली बजट में शामिल। नेशनल कॉन्फ्रेंस। उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेलवे प्रोजेक्ट पर फरवरी के पहले हफ्ते में वंदे भारत रेल चलेगी। रेलवे हुकाम। और वादी में गिरा फरोशी उरूज पर सब्जियां, मेवाजात और दीगर अशियाई खुर्दनी की कीमतों में इजाफा। इंतजामिया खामोश। मौज़ूआत की तफसील। शहरबीन आप आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव और एफएम के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ डीटीएच और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पे सुन रहे हैं। राजौरी के बड़हाल इलाके में 17 अफराद की अमवात के बाद भी सूरत हाल जूं की तूं है। सारा जिलाई इंतजामिया, महकमा पुलिस, महकमा सेहत और दीगर जांच टीमें गांव में मौजूद हैं। फौत हुए 17 अफराद के लवाहकीन और करीबी रिश्तेदारों को राजौरी जिला हेडक्वार्टर मुंतकिल किया गया है, जबकि उनके घरों को गांव से अलग थलग कर दिया गया है और मुतासरा घरों में किसी को भी दाखिल होने की इजाज़त नहीं है। इसी दौरान आज राजौरी के बड़हाल इलाके में मजीद 3 अफराद की हालत गैर होने के बाद उन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया। मालूम हुआ है कि बड़हाल गांव के इर्द गिर्द सिक्योरिटी फोर्सेज की इजाफी नफरी तैनात की गई है, जबकि मुतासरीन को अलग थलग रखने का भी इंतजाम किया जा रहा है। इत्तलात के मुताबिक राजौरी के बड़हाल गांव में आज मजीद 3 अफराद अचानक बीमार पड़ गए और उन्हें गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज राजौरी मुंतकिल किया गया। अलबत्ता मकामी इंतजामिया का कहना है कि इन बीमार अफराद का पुरअसरार बीमारी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है और ये मामूल के मुताबिक बीमार हुए हैं। अलबत्ता कल शाम 22 साल नौजवान एजाज अहमद को नाजुक हालत में अस्पताल में भर्ती किया गया। इंतजामिया ने कहा कि फिलहाल माहिरीन और डॉक्टर इस पुरअसरार बीमारी के बारे में कुछ भी कहने से कासिर मालूम होते हैं। याद रहे कि मरकजी टीम इलाके में ख़ैमज़न है और सभी अफराद के नमूने हासिल करने के बाद उन्हें लेबॉर्ट्री भेज दिया गया है। मकामी लोगों के मुताबिक इलाके में खौफ व दहशत का माहौल है। वाज़ेह रहे कि राजौरी के बड़हाल गांव में पुरअसरार बीमारी की वजह से 12 बच्चों समेत 17 अफराद जाम बहक हुए हैं, जबकि 6 अफराद अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। गुज़श्ता रोज़ वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने भी खुद बड़हाल गांव जाकर सोगवारां से ताज़ियत की। उमर अब्दुल्ला ने कहा कि यह मामला पुलिस की जांच को दिया गया है और महकमे वज़ारत दाखिला की मुख्तलिफ एजेंसियां इस वाक़े की जांच कर रही हैं। गर्चे महकमे सेहत ने वाज़ेह किया है कि यह कोई वायरल बीमारी नहीं है। मकामी इंतजामिया ने बड़हाल गांव को मुकम्मल तौर पर घेरे में लिया हुआ है और इलाके में लोगों को जमा होने की इजाज़त नहीं है, जबकि कई अफराद को ज़िला हेडक्वार्टर राजौरी लाया गया है और वहां उनकी देखभाल की जा रही है। समन जम्मू कश्मीर में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला की सरबराही वाली सरकार के 100 से ज़ायद दिन मुकम्मल हो चुके हैं। अलबत्ता जम्मू कश्मीर के लिए रियासत का दर्जा बहाल न होने के पेश नज़र अभी भी कन्फ्यूजन बरकरार है। सरकार के इख्तियारात के मुतालिक भी कन्फ्यूजन है। यहाँ तक कि काबीना में लिए गए फैसलों को मंजूरी के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर को भेजा जा रहा है। इस सारी सूरत हाल के बाइस खुश उसलूबी से अभी कामकाज नहीं हो पा रहा है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कई बार ये वाज़ेह किया कि 2 पावर सेंटर एक ही वक्त में काम नहीं कर सकते हैं। इसी दौरान अपोजिशन जमातों ने भी नेशनल कॉन्फ्रेंस को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया है कि असेंबली चुनाव के दौरान नेशनल कॉन्फ्रेंस ने लोगों से जो वादे किए थे उनको पूरा करने में ताख़ीर हो रही है। इसी दौरान नेशनल कॉन्फ्रेंस के सूबाई सदर एडवोकेट शौकत अहमद मीर ने शहरबीन से बात एक क्वेश्चन रखना होता है बजट में, वो कर सकते हैं हम जब बजट सेशन लगेगा। हमने फूड में एनहांसमेंट की बात की। अब 100 दिनों में तो ये मुतालबे तो पूरे नहीं हो जाते हैं। वी हैव एन मैंडेट ऑफ 5 इयर्स और हमने कहा है जो आने वाला बजट सेशन है फरवरी मार्च में वो बनेगा 2025-2026 के लिए। जो भी हमारी कमिटमेंट्स है वो 100% उमर सरकार पूरा करेगी, उसमें कोई भी गलती नहीं होगी। 100 दिन में अगर आप हमारा देखोगे नेशनल कॉन्फ्रेंस की कमिटमेंट्स, हमने रेजोल्यूशन पास किया कि स्टेट को वापस आओ, हमने ये किया कि जो ऑटोनॉमी है उसके बहाल करो और हमारे साथ बात की जाए, हमने पब्लिक सर्विस कमीशन में जो यूथ का एज था उसको बढ़ाया,
ہم نے ایجوکیشن کیلنڈر کو چینج کیا، جس طرح باقی جگہوں پر وہ بھی پہلے ہی کیبنٹ میٹنگ میں اس کو پاس کیا گیا. تو مرحلہ وار طریقے پر ہر کوئی کام ہو رہا ہے، لیکن مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس کے لیے ایک بریدنگ ٹائم دیا جاتا ہے سرکار کو، اور امید ہے کہ 5 سال تو دور کی بات ہے کہ اگلے فائنانشل ایئر میں ان چیزوں کو جو ہم نے کمٹمنٹس کی ہے ان کو پورا کیا جائے گا. اسی طرح آپ ریزرویشن پالیسی پر آج نوجوان بول رہے، عمر عبداللہ سرکار نے اس کے لیے ایک 3 رکنی کمیٹی بنائی، اس کو ٹائم دیا گیا، حالانکہ وہ پارلیمنٹ کا پاس کردہ قانون ہے، لیکن ریاست نے کہا کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کیجیے. سٹیٹسٹیکل ڈاٹا سامنے آ کر، ریکمنڈیشن سامنے آ کر گورنمنٹ ایک کال لے لی اور اس کے بعد اس کو ریکمنڈ کیا جائے گا گورنمنٹ آف انڈیا کو. اسی لیے میں اپنے لوگوں سے، اپنے ووٹر سے جنہوں نے نیشنل کانفرنس کو بھاری عقیدے سے کامیاب کی، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے، آپ صبر کریے، انشاءاللہ جتنی بھی کمٹمنٹس نیشنل کانفرنس کی ہے وہ پوری ہو جائیں گی. گزشتہ دنوں سروس سلیکشن بورڈ کی جانب سے پولیس ٹیلی کمیونیکیشن بھرتی جو ہے اس کے تحریری رزلٹ سامنے آئے ہیں، پی ڈی پی نے اس پہ بھی اعتراض جتایا ہے. نہیں دیکھیں، ایک تنقید ہوتی ہے سائنٹیفک تنقید، دوسری تنقید برائے تنقید. پی ڈی پی کا اب رویہ ہی تنقید برائے تنقید. اگر پی ڈی پی اپنے آپ دامن میں جان کر دیکھیں گے، اپنے ماضی کو یاد رکھیں تو اس جہانے پر پہنچانے کے لیے تو پی ڈی پی ذمہ دار ہے. انہوں نے یہاں اس ڈسپنسیشن کو لایا کہ آج ہم 10 سال سے پورا جموں کشمیر جو ایک وقت ہندوستان کی سب سے بڑی پاورفل ریاست تھی، ہم یو ٹی میں تبدیل ہو گئی، اور ایک یو ٹی نہیں اس کی 2 یو ٹیز بنائیں گے. اب وہی لوگ ہم پر الزام ٹھہرائے جو خود ملزم ہے. پبلک کی کٹہری میں ان کو کھڑا کرو، پبلک نے تو ان کو جواب دیا الیکشن میں. اب ان کے پاس کام نہیں ہے، وہ تنقید برائے تنقید کریں گے تو اس میں ہم کچھ نہیں کر سکتے. نئے مالی سال کے بجٹ میں 200 یونٹ مفت بجلی، اضافی راشن اور رسوئی گیس کی مفت فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا. بات کر رہے تھے نیشنل کانفرنس کے صوبائی صدر ایڈوکیٹ شوکت احمد میر. اسی دوران نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے آج جموں میں پارٹی کارکنوں کے اجلاس سے خطاب کے دوران کہا کہ جموں کشمیر کی خصوصی پوزیشن کشمیر کے لیے نہیں بلکہ جموں کے ڈوگروں کے لیے تھی. انہوں نے کہا کہ ملک کو باہر سے کوئی خطرہ نہیں ہے بلکہ اندرونی خطرات کا سامنا ہے. انہوں نے کارکنوں پر زور دیا کہ وہ یہ سوچیں کہ انہوں نے کیا کھویا ہے اور کیا پایا ہے. ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے کہا کہ خصوصی پوزیشن 1 صدی قبل ڈوگرا حکومت نے زمین کی حفاظت کے لیے لائی تھی. ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے پی ڈی پی کو ہدف تنقید بناتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہی بی جے پی کے ساتھ مخلوط حکومت بنائی اور بی جے پی کو جموں کشمیر میں لایا. حالانکہ اس وقت نیشنل کانفرنس نے پی ڈی پی کو حمایت دینے کے لیے ان سے رابطہ بھی قائم کیا تھا، لیکن انہوں نے انکار کیا. جس پارٹی نے بی جے پی کے ساتھ مل کر جموں کشمیر میں حکومت بنائی اسے موجودہ حکومت کی نکتہ چینی کرنے کے بجائے اپنا محاسبہ کرنا چاہیے. بھارت کو باہر کا خطرہ نہیں ہے، بھارت کو اندر کا خطرہ ہے. گھر کو ڈبونے والا اندر کا ہی ہوتا ہے، باہر کا نہیں ہوتا. اس لیے اس گھر کو اگر مضبوط کرنا، پہلے اپنے آپ کو مضبوط کریے. لوگوں میں جا کے ہوتا ہے، لوگوں میں جانا ہے، لوگوں کو بتانا ہے کہ کیا کیا مشکلات ہیں، ان کا کیا ازالہ کریں. جب تک لوگوں میں نہیں جاؤ گے کبھی بھی آپ لوگوں کو جیت نہیں سکو گے. ان کا پروپیگنڈا ہے ہندو خطرے میں ہے. ارے 80% ہندو تو خطرہ کہاں سے ہے؟ صرف لوگوں کو ڈرانے کے لیے ایسے پروپیگنڈا کیے جاتے ہیں. اس لیے اگر اس کا توڑ آپ نے کرنا تو آپ کر سکتے ہیں. 370 کشمیریوں کے لیے نہیں ہے. مہاراجا نے 1927 میں جو قانون بنایا وہ کشمیریوں کے لیے نہیں تھا، وہ ڈوگروں کو بچانے کے لیے تھا. ڈوگروں کو خطرہ تھا کہ پنجاب جو ہے امیر ہے، پنجابی وہ آپ کی زمینوں پہ قبضہ کریں گے، آپ کی نوکریوں پہ قبضہ کریں گے. تب انہوں نے 1927 میں قانون لایا. آج کیا حال ہے؟ آج آپ نے اس وقت تھالیاں بھی بچو، تم نے کھویا کیا اور پایا کیا. 75 سال کے بعد لوگوں کو سمجھ آئی نہیں، نیشنل کانفرنس ہماری جماعت ہے، لوگوں کی جماعت ہے. ہم نے سر نہیں جھکایا، نہ سر جھکائیں گے. یہ بھی میں آپ سے کہتا ہوں. اتنی بھی تکلیفیں آئی ہمیں، کوئی کم تکلیفیں ہمیں نہیں آئی. میرے والد کو کم تکلیفیں نہیں آئی، اپنوں نے تکلیفیں دی، مگر سر نہیں جھکایا، کھڑے رہے. کیونکہ بھروسہ تھا اس پہ اور لوگوں پہ. اچھا کرو گے تو وہ خود مدد کرے گا. آج جب الیکشن آئے لوگ کیا کہتے ہیں؟ پروپیگنڈا کیا تھا؟ ہم حکومت بنا لیں گے، ہم یہاں راج کریں گے. یہ تو سب جگہ کہا انہوں نے. کہاں ہے وہ آج؟ حکومت چلانا آسان نہیں ہے، مشکلیں ہزاروں ہیں. آپ لوگوں کی دعائیں ساتھ ہوں گی اور اس کی مدد ساتھ ہوگی تو ہم لوگ مشکلیں پار کر سکیں گے. اور ساتھ اس کا ہونا چاہیے اور آپ لوگوں کا ہونا.
नेशनल कॉन्फ्रेंस किसी की डिक्टेशन तस्लीम करने को तैयार नहीं है, बात कर रहे थे नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। सामीन, उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल प्रोजेक्ट मुकम्मल हो चुका है और इस पर पहले ही रेल का ट्रायल भी हो चुका है। इसी दौरान मालूम हुआ है कि रेलवे स्टेशन माता वैष्णो देवी कटरा से बड़गाम के दरमियान वंदे भारत ट्रेन फरवरी के पहले हफ्ते में शुरू की जाएगी। इस सिलसिले में वंदे भारत ट्रेन के लिए 24 और 25 जनवरी को कटरा से बड़गाम के दरमियान ट्रायल अमल में लाई जा रही है। दुनिया से नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने भी आज जम्मू में कहा कि कटरा श्रीनगर ट्रेन सर्विस शुरू करने में मजीद वक्त लग सकता है। बताया जाता है कि यह सर्विस अप्रैल माह में शुरू होगी। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा, हालांकि मैंने मन बना लिया था कि 25 जनवरी को मैं रेल के जरिए श्रीनगर जाऊंगा, लेकिन सुना है इसमें ताखीर होगी। मरकजी हुकूमत ने मुल्क में सेहत की सहूलियात का दायरा बढ़ाने के लिए कौमी सेहत मिशन में 5 साल तक की तोसी करने का फैसला किया है। आज वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की सदारत में मुनक़िदा मरकजी काबीना की मीटिंग में इस सिलसिले में एक तजवीज़ को मंजूरी दी गई। मीटिंग के बाद मरकजी वज़ीर बराए सनअत व तिजारत पीयूष गोयल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि कौमी सेहत मिशन ने मुल्क में सेहत खिदमात के दायरे कार को बढ़ाने और सेहत की सहूलियात के बुनियादी ढांचे को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने कहा कि मिशन के लिए मुख्तस रकम का आइंदा बजट में ऐलान किया जाएगा। इधर जम्मू कश्मीर NHM मुलाजमीन यूनियन के सूबाई सदर डॉक्टर विकास शर्मा, मुनीर अंद्राबी और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट अल्ताफ अहमद भट्ट की सरबराही में एक वफ्द ने जम्मू में वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला से सिविल सेक्रेटेरिएट में मुलाकात की और वज़ीर आला को एक याददाश्त के जरिए मुख्तलिफ मुतालबात पेश किए, जिनमें तनख्वाहों में इजाफा, जॉब पॉलिसी, रिटायर्ड NHM मुलाजमीन के हक में माली इमदाद और लेफ्ट आउट कैटेगरीज के हक में EPF यानी एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड की सहूलत शामिल है। इस मौके पर वज़ीर आला ने वफ्द को यकीन दिलाया कि वो ज़ाती तौर पर मुतालिका वज़ीर से मामले पर बातचीत करेंगे और उनके मुतालबात पर हमदर्दाना गौर करने के लिए कहेंगे। शहर कश्मीर के हर घर की आवाज़ शहरबीन आप आकाशवाणी श्रीनगर से मीडियम वेव और FM के अलावा आकाशवाणी कुपवाड़ा और भद्रवा के साथ साथ DTH और आकाशवाणी के मोबाइल ऐप पे सुन रहे हैं। वादी कश्मीर में इन दिनों गिरां फरोशी उरूज पर है। वादी के मुख्तलिफ बाजारों में सब्जियां, मेवाजात और दीगर ग़िज़ाई अजनास की कीमतों में ताजिरों ने बेतहाशा इजाफा कर रखा है, जबकि मुर्ग और अंडों के लिए भी बाजारों में अलग अलग कीमतें बताई जाती हैं। अवामी हलकों ने इस सिलसिले में ज़िलाई और तहसील इंतज़ामिया की खामोशी पर हैरत का इजहार किया है और कहा है कि इंतज़ामिया के चेकिंग स्क्वाड बाजारों में कहीं मुतहरिक नहीं है। इसी दौरान आज ज़िलाई इंतज़ामिया कुपवाड़ा हरकत में आ गया। आज ज़िले की 16 तहसीलों में अचानक तहसील इंतज़ामिया के अफसरान हरकत में आए। इस मौके पर 2 क्विंटल से ज़्यादा की गली सड़ी सब्जियां ज़ाया की गईं, जबकि मुनाफाखोर ताजिरों से 36,000 रुपये से ज़्यादा की रकम जुर्माने के तौर पर वसूल की गई। इस सिलसिले में एडिशनल डिप्टी कमिश्नर ज़िला कुपवाड़ा मोहम्मद रऊफ रहमान ने शहरबीन से बात करते हुए कहा कि इस तरह की कार्रवाई आगे भी जारी रहेगी। उन्होंने अवाम से अपील की कि जहां कहीं भी उन्हें शिकायत हो वो फौरी तौर पर इंतज़ामिया की नोटिस में लाएं। देखिए मकसूद साहब, इस वक्त हम चले कलान की आखिरी 10 दिन के आयाम में गुजर रहे हैं और मौसम भी अच्छा खासा रहा, ज़्यादा बर्फबारी भी नहीं हुई है एज कम्पेयर टू लास्ट ईयर। अभी तक तो फिलहाल मौसम ठीक ही रहा, लेकिन इस बीच जो गिरा फरोश है, जो महंगे दामों सब्जियां बेचते हैं, गोश्त बेचते हैं और दे हैव गॉन अनब्रिडल्ड, इनका थोड़ा शिकंजा कसने के लिए मैंने सैटरडे को ही ऐलान किया था कि हम मार्केटिंग चेकिंग इंटेंसिफाई करेंगे और तमाम तहसीलदारों को हमने एक्टिवेट किया है, क्योंकि यहाँ युवा मिशन सर्वे चल रहा है। हमारे 385 पंचायतों में सारा स्टाफ लगा है, कोई 1200-1300 मुलाजिम हमारे चल रहे हैं। तो इसका फायदा मार्केट में कोई ना उठाए, तो आज हमने मंडे और ट्यूसडे 2 दिन में टीम तश्कील दी और 16 की 16 तहसील, जिसमें हिंदवारा, कोपारा, मुसिल, केरन, करना, ये विलगाम, तारकपोरा, हर 16 के 16 तहसीलदारों में हमने टीमें कल शाम को ही एक्टिवेट की थी और आज 11 बजे से 1 बजे तक ऑल ऑफ ए सडन हमारी टीम सारी जगह पहुंच गई और 2 क्विंटल और 4 किलो सब्जियां, फ्रूट, गले सड़ी सब्जियां वो सारी ज़ाया कर दी और 36,400 रुपये हमने जुर्माना वसूल करके खजाना आमला में एडी फूड और देगर अमलाजात, पुलिस के एहलकार भी सड़कों पे हो जाए। कम से कम 1-2 की शिकायत तो करें, कम से कम देखें कि जब तक आप आईना के सामने खड़ा नहीं होंगे आपको अपने हुलिया का पता नहीं चलेगा, या आपको कोई दूसरा बोलेगा कि जनाब
آپ کی یہ کھانی ہے یا کم ہے. لیکن مارکیٹ اتنا بڑا ہے, گورنمنٹ ول ٹرائی لیول بیسڈ ٹو punish those culprits who will seize their shops, who will cancel their license, and who will put them behind the bars, who will go to every extent. لیکن پہلا جو ہے کسٹمر بائر بیوار, یہ قانون ہے کہ مشتری ہوشیار, پہلے خریدنے والا ہی احساس کا مظاہرہ کرے اور اپنی زبان سے بات کرے کہ اگر 650 یا 700 روپے کلو ہے تو 800 کیوں آپ. اب جب خریدار ایڈجسٹ رہتا ہے تو پھر سرکار کے لیے بھی یہ مشکل ہوتی ہے کہ کہاں سے پکڑے اور کہاں پکڑے. لیکن we will do surprise checking in any market, not only in تحصیل ہیڈ کوارٹرز but in every nook and corner. جہاں بھی ہمارا میجر ٹاؤن ہے یا 10-15 دکانیں ہیں یا سبزی کی منڈی ہے, خاص کر فروٹ ہے, سبزی ہے, بیکری ہے, تو جہاں بھی ہمیں وائلیشن دکھے گی تو ول ٹیک اسٹرکٹ ایکشن. کپواڑہ ضلع میں منافع خور تاجروں کے خلاف کارروائی جاری رہے گی. بات کر رہے تھے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کپواڑہ محمد رؤف الرحمان. سرکردہ عالم دین مرحوم میر وائز غلام نبی حمدانی کا 66واں یوم وصال 25 جنوری کو منایا جا رہا ہے. اس سلسلے میں جمعیت حمدانیہ کی طرف سے تاریخی خانقاہ مولا سری نگر میں ایک تقریب کا انعقاد ہو رہا ہے, جبکہ نماز ظہر کے بعد مرحوم کے مقبرے پر اجتماعی فاتحہ خوانی اور گلباری ہوگی. نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ اور ایم ایل اے زرڈیبل تنویر صادق ان دنوں سری لنکا کے دورے پہ ہیں. تنویر صادق نے آج سری لنکا کی راجدھانی کولمبو میں اسٹرانگ سٹیز کانفرنس میں شمولیت کی. تنویر صادق نے کانفرنس میں پائیدار ترقی کے ساتھ شہری ترقی کو متوازن کرنے کی ضرورت پہ زور دیا. انہوں نے ثقافتی ورثے اور قدرتی ماحولیاتی نظام کے تحفظ کی وکالت بھی کی. ادھر ایم ایل اے بجبہاڑا ڈاکٹر بشیر احمد ویری نے شب معراج کے پیش نظر درگاہ کھرم پر کیے جا رہے انتظامات کا جائزہ لینے کے دوران مختلف محکموں کے افسران پہ زور دیا کہ وہ درگاہ اور اس کے گرد و نواح میں صحت و صفائی, بجلی اور پانی کا مناسب انتظام کریں. اس میٹنگ میں جل شکتی, خوراک, R&B, بجلی, صحت, فائر سروسز اور دیگر محکموں کے افسران موجود تھے. ڈاکٹر بشیر احمد ویری نے خود بھی کھرم سرہامہ جا کر وہاں منتظمین سے بات چیت کی اور ان سے صلاح و مشورہ کیا. وادی کے پہاڑی علاقوں میں تازہ برفباری ہونے کی اطلاعات ہیں. گلمرگ میں آج صبح تازہ برف کی چادر دیکھنے کو ملی. محکمہ موسمیات کے مطابق آج رات کے دوران بھی پہاڑی علاقوں میں ہلکی برفباری متوقع ہے. آج شہر سری نگر سمیت وادی کے کئی علاقوں میں صبح سے ہی دھوپ کھلی ہوئی تھی اور دن کے درجہ حرارت میں بھی اضافہ ہوا ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق 24 جنوری سے 28 جنوری تک موسم مجموعی طور پر خشک رہے گا. البتہ 29 جنوری سے 31 جنوری تک ایک بار پھر مطلع ابرآلود رہ سکتا ہے اور ہلکی برفباری یا بارشیں ہو سکتی ہیں. ادھر مطلع جزوی طور پر ابرآلود رہنے سے وادی کے بیشتر مقامات پر شبانہ درجہ حرارت میں قدری بہتری واقع ہوئی ہے. سری نگر میں کم سے کم درجہ حرارت 0.6 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. شمالی کشمیر کے ضلع بارہمولہ میں کم سے کم درجہ حرارت -1.5 ڈگری. جنوبی کشمیر کے پلوامہ, کلگام اور شوپیاں ضلعوں میں شبانہ درجہ حرارت بترتیب 1.5 ڈگری, -0.9 ڈگری اور -1.7 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے. ادھر لداخ یونین ٹیریٹری کے ضلع لیہ میں کم سے کم درجہ حرارت -9.9 ڈگری, جبکہ کرگل ضلع میں کم سے کم درجہ حرارت -10.3 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. دریں اثنا علاقہ دراس میں کم سے کم درجہ حرارت -18.2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا ہے. قابل ذکر ہے کہ وادی میں سردیوں کا بادشاہ 40 روزہ چلہ کلاں برسر اقتدار ہے, جو 21 دسمبر سے شروع ہو کر 29 جنوری کو اختتام پذیر ہو رہا ہے. ادھر محکمہ موسمیات کے ڈائریکٹر ڈاکٹر مختار احمد نے ابھی کچھ وقت پہلے شہربین سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جنوری کے آخر تک موسم مجموعی طور پر خشک رہے گا اور درجہ حرارت میں بھی بہتری دیکھنے کو مل سکتی ہے. جو فوکاس تھا خاص کر 21, 22, 20 سے جو ہے یہاں لائٹ سنو فال ہوا, خاص کر نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر کے کچھ ایک پہاڑی علاقوں کے اندر, اور آج رات کو بھی جو ہے چند ایک پہاڑی علاقوں کے اندر خاص کر نارتھ کشمیر اور سینٹرل کشمیر کے پہاڑی علاقوں کے اندر لائٹ سنو فال کی پاسبلٹی ہے. اور اس کے بعد جو ہے موسم کل سے پھر سے کھلنے کے چانسز ہیں اور لگ بھگ 28 جنوری تک فی الحال ڈرائی رہے گا. پھر اینڈنگ جنوری کے آس پاس تھوڑا سا کلاؤڈی رہنے کے چانسز ہیں. لائٹ سنو فال کی ایکٹیویٹی کے چانسز پھر سے ہیں. اور فیبروری کے شروع کے 1-2 دن میں بھی جو ہے موسم تھوڑا سا کلاؤڈی رہ سکتا ہے. ہلکی پھلکی برفباری پہاڑی علاقوں کے اندر جو ہے دیکھی جا سکتی ہے. باقی فی الحال 28 تک کوئی سگنیفیکینٹ ویدر ایکٹیویٹی نہیں ہے. ویدر جنرلی ڈرائی رہے گا اور کل سے تھوڑا سا منیمم ٹیمپریچر میں بھی تھوڑا گراوٹ دیکھنے کو مل سکتا ہے اگلے 3-4 دن تک. اور جو ہل اسٹیشنز ہیں خاص کر گلمرگ ہو, پہلگام ہو, سونامرگ, سارے جگہوں پہ -6 سے لے کے -9 تک رہ سکتے. باقی جو میدانی علاقے ہیں یہاں پہ لگ بھگ -2 سے لے کے -3, -4 تک بھی رہ سکتا ہے. تو کمنگ ڈیز میں اب چلائے کلان ویسے بھی
ख़त्म ही हो रहा है, तो खासकर 29 के बाद जो है सिग्निफिकेंट राइज देखने को मिल सकता है, खासकर मिनिमम टेम्परेचर के अंदर, और मैक्सिमम भी अब ग्रेजुअली जो है बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो कमिंग डेज में फिलहाल मैक्सिमम में नॉर्मल से ऑलमोस्ट 6 से लेके 7-8 डिग्री तक ऊपर ही रह सकता है। तो फरवरी के माह में कोई अच्छी खासी बर्फबारी मुतवक्का है? कमिंग डेज में फिलहाल अभी के हिसाब से तो चांस कम लग रहे हैं। एंडिंग जनवरी और फरवरी के फर्स्ट सेकंड के आसपास थोड़ा सा हल्की फुल्की बर्फबारी के चांसेस हैं। अभी से कहना काफी मुश्किल है, और मॉडल्स के जो आउटपुट्स होते हैं ये बहुत ड्रास्टिकली चेंज हो जाते हैं। तो कमिंग डेज में हम इसमें और वाज़ह तौर पे बता पाएंगे। तो अभी हम देख रहे हैं कि दिन का जो दर्जा हरारत है वो काफी इम्प्रूव हो चुका है। देखो अभी एक हिसाब से तो जो ड्राई स्पेल है वो कहीं ना कहीं कंटिन्यू चल रहा है, खासकर सेंट्रल कश्मीर की बात करें या नॉर्थ कश्मीर की बात करें, तो अब टेम्परेचर जो है कमिंग डेज में इसी रेंज में रहने के चांस हैं, क्योंकि कोई वेदर एक्टिविटी नहीं है फिलहाल कमिंग डेज में 28 तक। तो दिन में जो है अच्छी खासी धूप रहने के चांसेस हैं, सुबह शाम थोड़ी सी सर्दी जो है बढ़ सकती है कमिंग 3-4 दिन के। जनवरी के अवाखिर तक मौसम मजमूई तौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। बात कर रहे थे महकमा मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद। इधर कंडी बारामूला की आबादी का कहना है कि इलाके में पीने के पानी की शदीद किल्लत के बायस वो तरह तरह की दिक्कतों का सामना कर रहे हैं, और बिलखुसूस सर्दी के अय्याम में उन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जामा मोहल्ला नीलसर में 10 रोज़ से पानी की सप्लाई मुतासिर है, और जल शक्ति के एहलकार इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहे हैं। नीलसर की आबादी ने फौरी तौर पर इलाके में पानी की फराहमी बहाल करने का मुतालबा किया है। इसके साथ ही शहरबीन का वक्त अब खत्म हुआ चाहता है। प्रोग्राम के